शहबाज शरीफ और सलमान शहबाज, उन दोनों के खिलाफ जो शिकायत थी मनी लॉन्ड्रिंग की और करप्शन के पैसों को छुपाने की, उसमें उनके जो असासे हैं वो भी बहाल कर दिए गए हैं और ये मामला केस या अदालती कार्रवाई तक नहीं पहुंचा, उससे पहले ही खत्म हो गया है। हमें जरा बता दे कि हुआ क्या है। देखें जी, हुकूमत पाकिस्तान का ये मुतालबा था। खासकर आपको याद होगा कि जो मामले खसूसी बराए एहतसाब हैं वज़ीर आज़म शहजाद अकबर साहब, उन्होंने बारहा बरतानिया का दौरा किया और उस दौरे में उनकी मुलाकातें होती थी होम ऑफिस से, बरतानवी इदारों के जो दीगर सरबराहान थे उनके साथ भी उनकी मुलाकातें होती थी और ये कोई खुफिया मुलाकातें नहीं होती थी। इन मुलाकातों के बाद हाई कमीशन लंदन के अंदर घंटों पर मीडिया टॉक्स करते थे शहजाद अकबर, जिसमें वो दावा करते थे कि जो सबूत थे वो मुहैया किए गए हुकूमत बरतानिया को और वहां से उनको खुशखबरी दी गई कि तहकीकात का आगाज हो चुका है। और वो ये दावा करते थे कि ऐसे अफराद जो पाकिस्तान से पाकिस्तानी अवाम की लूटी दौलत बरतानिया लेके आए हैं, वो अब बरतानवी इदारों के शिकंजे से भाग नहीं पाएंगे, उनके गिर्द जो घेरा है वो तंग हो चुका है। तो इसी सूरत हाल के अंदर नेशनल क्राइम एजेंसी ने इन तहकीकात का आगाज किया। और ये आपको बताता चलूं, बहुत अहम बात है कि ये तहकीकात सिर्फ बरतानिया तक महदूद नहीं थी, बल्कि ये सह मुल्की तहकीकात थी जिनका दायरा बरतानिया, पाकिस्तान और दुबई तक फैला हुआ था। जो शहबाज शरीफ के अकाउंट्स थे, सलमान के अकाउंट्स थे, जो असासा जात थे, उनकी तहकीकात की गई, इन राइटिंग इजाजत ली गई। पहले शहबाज शरीफ साहब को आगाह किया गया कि हम आपके इन अकाउंट्स की छानबीन करना चाहते हैं, अगर आप अपनी मर्जी से हमें इजाजत देते हैं तो ठीक है, वरना हम दीगर चैनल जो कानूनी उनकी जो रास्ते होते हैं उनको अपनाते हुए उन तक रसाई हासिल कर लेंगे। किसी किस्म की कोई जो हमारे सोर्सेज हैं यहाँ पे, खसूसन जो नेशनल क्राइम एजेंसी के अंदर, उनके बकौल किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं डाली गई शरीफ खानदान की जानिब से। जो ये तहकीकात थी इनके कोई रोड़े नहीं अटकाए गए। 21 माह तक ये तहकीकात की है जी नेशनल क्राइम एजेंसी ने, 21 माह तक। और 20 साल के जो इनके खाते थे उनको खंगाला गया यहाँ पे। यानी कि होता ये है बरतानिया के अंदर, जब ये नया कानून जब से आया अनएक्सप्लेन्ड वेल्थ ऑर्डर का, खासकर जो ओवरसीज अफराद हैं, न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर से जो दौलत बरतानिया में मुंतकिल करते हैं, तो उनको वो चैनल बताने पड़ते हैं कि किस चैनल से ये दौलत जो है ये बरतानिया में मुंतकिल की गई। इस नए कानून से कोई बच नहीं सकता। इसके तहत जो नेशनल क्राइम एजेंसी थी, अमूमन ये होता है कि 5 से 6 साल के आपके जो अकाउंट्स हैं, जो गोशवारे हैं, जो आपके खाते हैं, उनको देखा जाता है। लेकिन यहाँ पर 20 साल का जो रिकॉर्ड है वो चेक किया गया शरीफ खानदान का, और उसके बाद उस पर हवाला भी दिया गया उस आर्टिकल का जो डेविड रोज की जानिब से मेल ऑन संडे में लिखा गया था। उसमें भी मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जाम थे। डेफर्ड को लेकर जो जल्ला जदगान को जो पैसे भेजे गए हुकूमत बरतानिया की जानिब से, उसको भी देखा गया, लेकिन बतौर सबूत नहीं लिया गया। जो मेल ऑन संडे में जो आर्टिकल था डेविड रोज का, हवाला उसका जरूर दिया गया जो इल्जामात वहां पे थे। तो तमाम तर तहकीकात के बाद जो रिपोर्ट थी नेशनल क्राइम एजेंसी की, उसको वेस्टमिनिस्टर कोर्ट में भेजा गया और वहां से ये जो इल्जामात थे ये साबित नहीं हो सके और शहबाज शरीफ सलमान को इन इल्जामात से वहां से बरी कर दिया गया। इसमें एक और मुतालबा भी था हुकूमत पाकिस्तान का, जो केसेस थे सलमान शहबाज को उनका हवाला दिया गया और उनकी हवालगी का मुतालबा भी किया गया। तो जब यहाँ से वो बरी हुए तो यकीनी तौर पर इसमें भी हुकूमत को मात हुई, हुकूमत पाकिस्तान को, कि शायद वो ठीक तरह सबूत और अपना मौक़िफ़ हुकूमत बरतानिया के सामने पेश नहीं कर सके, क्योंकि हमारे जो ज़राए हैं वो बता रहे हैं कि अखबारी तराशों पर मुश्तमिल सबूत है। जो बाकी पाकिस्तान से जो फाइल आई, जो पुलंदा था, उसमें जो मेन सबूत थे वो अखबारी तराशों पर मुश्तमिल थे। तो ऐसे सबूत को बरतानवी अदल व इंसाफ में कबूल नहीं किया जाता। शायद यही वजह है कि वो आज इस केस से यहाँ से बरी हो गए। काज़मी साहब, थोड़ी देर पहले ही हम एक टीवी चैनल पे जनाब शहजाद अकबर से मंसूब एक बयान देख रहे थे जिसमें उन्होंने फरमाया कि ये जो नेशनल क्राइम एजेंसी ने किया है उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, हमने कोई शिकायत नहीं की और हमने कोई हम इसमें पार्टी नहीं थी। ये दुरुस्त है?
دیکھیں جی، جب یہ ابھی میں نے آپ کو حوالہ دیا کہ شہزاد اکبر صاحب جب یہ دورے برطانیہ کے دورے کرتے تھے، یقینی طور پر ٹیکس پیئر، پاکستانی ٹیکس پیئر کا پیسہ ہوتا تھا، وہ اپنی جیب سے تو وہ ادا نہیں کرتے تھے، یہاں پہ آ کے جو ان کی ملاقاتیں ہوتی تھی وہ خفیہ نہیں ہوتی تھی، تو پھر وہ کیسے اس کو ڈینائی کریں گے جبکہ وہ میڈیا ٹاکس کر چکے ہیں پاکستان ہائی کمیشن کے اندر، بارہا اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ ان کے رابطے ہوئے ہیں، اور انہی افراد کے حوالے سے یا تو کوئی اور بتا دیں جس پر لوٹی دولت پاکستان سے یہاں پہ لانے کا الزام ان کی طرف سے لگا ہو۔ ہمیشہ وہ شریف خاندان پر الزامات لگاتے نظر آئے، تو جب انہوں نے مطالبہ کیا تو یقینی طور پر ان سے مراد بھی یہی خاندان تھا۔ اور ایک اور میں آپ کو یہاں پہ مثال دینا چاہوں گا، جب ڈیم فنڈ کے حوالے سے سابق چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار یہاں پہ دورے کر رہے تھے برطانیہ کے، تو میں نے ہی ان سے یہ سوال کیا تھا کہ یہ جو احتساب کا عمل ہے، کیا اس میں چند خاندان ہی ہیں؟ کیا برطانیہ کے اندر جو دیگر افراد ہیں ان کی جائیدادیں نہیں ہیں؟ کیا آپ کو وہ نظر نہیں آتے؟ تو یہ احتساب، یکساں احتساب کا عمل کب شروع ہوگا کہ احتساب ہوتا ہوا نظر آئے؟ تو یہ ان کے الفاظ آگے سے جو انہوں نے جواب دیا، چیف جسٹس ثاقب نثار تھے جو سابقہ، انہوں نے کہا تھا جی 20 افراد کی لسٹ ہم نے برطانیہ کو دی ہے اور برطانیہ سے گزارش کی ہے کہ ان کے جو اثاثہ جات ہیں برطانیہ کے اندر ان کی معلومات ہمیں فراہم کی جائے۔ تو یہ شہزاد اکبر صاحب ان کو بھی آج جھوٹا ثابت کر رہے ہیں۔ قاضی اعلی پاکستان کے منہ سے یہ بات، جو ہمارے پاس اس کے کلپس موجود ہیں، انہوں نے یہ اس بات کا اعتراف کیا تھا یہاں پہ کہ برطانیہ کو ہم نے 20 افراد پر مشتمل ایک تحریری طور پر ایک خط بھی لکھا ہے اور ان سے 20 افراد کی معلومات بھی مانگی ہیں اور ان کے خلاف تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا۔ جی مرزا بھائی، تو یہ جو آپ نے سوال کیا تھا سابق چیف جسٹس سے، اس کے بعد آپ کی صحت پر کیا اثر پڑا؟ دیکھیں جی، بڑی سخت ہدایات تھی مختلف جانب سے کہ جو ثاقب نثار یہاں پہ جب آئیں گے ڈیم فنڈ کے حوالے سے دورہ کریں گے تو ان کو آپ نے تنگ نہیں کرنا۔ تو وہ تنگ نہ کرنے والا جو معاملہ تھا، میرے کوئی 5-6 سوال تھے ان سے، یقینی طور پر آپ نے دیکھے ہوں گے۔ ایک تو تھا کہ جب آپ نااہل کرتے ہیں، جب عدالتی ایکشن آپ لیتے ہیں تو کیا وہ صرف سیاست دانوں کے لیے ہیں؟ جبکہ ججوں کو قتل کرنے کی دھمکیاں دینے والے جو مولوی تھے، خادم اللہ ان کو بخشے، جناب خادم رضوی صاحب کے حوالے سے میں نے سوال کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ اگلے 2 دنوں میں آپ ایکشن ہوتا ہوا نظر آئے گا، آپ کو، آپ دیکھیں گے، اور واقعی ایسے ہی ہوا کہ ان کو وہاں پہ گرفتار کیا گیا۔ پھر میں، کیونکہ ہم پیرس گئے ہوئے تھے اسی ان کے دورے سے 2 دن پہلے، تو وہاں پہ ایک شخص تھا محمود بھٹی نام کا، بڑے مشہور شخصیت ہے پاکستان کی، تو انہوں نے ہمیں گھر بلایا، ہم ان کے گھر بیٹھے ہوئے تو روتے ہوئے انہوں نے ہمیں بتایا تھا مرتضیٰ بھائی کہ میں اپنی زندگی کی ساری جمع پونجی فرانس سے، کینیڈا سے لے کے پاکستان گیا، وہاں پہ جا کے انویسٹ کی، سارا اپنا جو بھی میں نے زندگی میں کمایا تھا، اور ثاقب نثار صاحب میرے ہاسپٹل میں آتے ہیں اور وہاں پہ آ کے انہوں نے میرے سٹاف کے سامنے جناب بڑی میری حد تک کی وہاں پہ، اور اب میرے بچے جو کہ پاکستان میں مقیم نہیں ہے، وہ مجھے کہتے ہیں کہ ابا جی اب آپ کو آرام ہے، ہم نے آپ کو منع کیا تھا آپ ایسا نہ کریں، تو کہتے ہیں جی میں اب، میرے بچے مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی ساری دولت پاکستان سے نکالیں۔ تو میں نے یہ سوال کیا تھا ان سے کہ آپ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، چندہ اکٹھا کر رہے ہیں ڈیم کے حوالے سے، دیکھیں اوورسیز لوگ کتنا بڑھ چڑھ کے آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، لیکن انہی میں سے جب چند افراد یہاں سے اپنی جمع پونجی لے کے پاکستان جاتے ہیں تو ان سے کس قسم کا سلوک ہوتا ہے؟ آپ ہی نے ایک شخص کے ساتھ یہ سلوک کیا۔ میں نے یہ سارا واقعہ ان کو بتایا، تو اس کے بعد پھر میرے ساتھ جو سلوک ہوا وہ آپ سے بہتر کون جانتا ہے؟ اس کا کوئی اگر آپ ذکر کرنا چاہیں مختصراً تو ضرور کیجئے کہ آپ کو کیا انعام و اکرامات کی جو دیکھیں جی، بارش صرف ہوئی؟ یہی نہیں تھا، اس کے بعد ایک ریڈز ہوٹل کی ایک میٹنگ بھی تھی جو کہ یہاں پہ جس میں بہت سارے افراد تھے جن کا نام نہ آپ لے سکتے ہیں نہ میں لے سکتا ہوں۔ اس کا خمیازہ یہ بھگتنا پڑا مجھے کہ میں 1.5 سال تک جاب لیس رہا، مجھے اپنے ادارے نے فارغ کر دیا، اور اس کے بعد نہ صرف ادارے نے فارغ کیا بلکہ کوئی ادارہ لینے کو تیار بھی نہیں تھا، اور ان سخت حالات میں جس ادارے نے میرا ہاتھ پکڑا اس کو نیا دور کہتے ہیں۔ واہ جی واہ، یہ تو نیا دور کے لیے ایک اور جو ہے۔ السلام علیکم رومی بھائی، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، بہت شکریہ آپ کے اچھے کلمات کا، اور شکریہ آپ جو بتا رہے ہیں۔ سولنگی صاحب کنٹینیو کریں پلیز، میں چونکہ ذرا مجھے تاخیر ہو گیا۔ جی میرے خیال میں کوثر نے کافی تفصیل سے بتا دیا ہے، لیکن نادیہ اور مزمل آپ کو اگر کوئی سوال ہو اس سے پہلے میں رضا ان افراد سے پہلے میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں۔
मुजम्मिल एक सेकंड, कौसर कुछ कहना चाह रहा इन अफराद से पहले, क्योंकि मैंने अपने ओटीवी प्रोग्राम में भी जाना है, इसके बाद मेरे पास 10 मिनट हैं, तो मैं आपको बता दूं कि ये जो अनएक्सप्लेन वेल्थ ऑर्डर के तहत ये जो कार्रवाई हुई थी, जिस तरह मैंने आपको बताया कि सह मुल्की, उसके बाद एक ट्वीट आता है शहजाद अकबर साहब का, जिसका हवाला भी आपने दिया, कि उन्होंने कहा जी हमने किसी किस्म का कोई मुतालबा नहीं किया था हुकूमत बरतानिया को कि इन अफराद के खिलाफ तहकीकात की जाए। तो ये आपको मैं बता दूं कि न सिर्फ हवालगी का मुतालबा था मुर्तजा भाई यहाँ पे सलमान शहबाज का, बल्कि वो जो डेविड रोज का आर्टिकल था उसका भी हवाला दिया गया। तो ये जो 35 बिलियन रुपीस की जो करप्शन का जो इल्जाम था हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से लगाया गया था, बाकायदा तौर पर इनको फिगर दी गई नेशनल क्राइम एजेंसी को कि 35 बिलियन रुपीस की मनी लॉन्ड्रिंग की गई है पाकिस्तान से बरतानिया, तो इस पे तहकीकात करें। तो अब ये जो 21 माह की तहकीकात थी नेशनल क्राइम एजेंसी की अनएक्सप्लेन्ड वेल्थ ऑर्डर को लेकर, उसके बाद जब ये फैसला आता है तो यकीनी तौर पर जितने भी दौरे थे शहजाद अकबर साहब के यहाँ पे बरतानिया के अंदर, जिसमें उन्होंने एक और इल्जाम भी लगाया था यहाँ पे सागदार को भी शामिल किया था कि उनके भी फ्लैट्स हैं, जब उनकी तरफ से जवाब गया तो वो मुकर गए थे यहाँ पे कि मैंने तो लंदन का जिक्र ही नहीं किया था। तो ये 35 बिलियन का मैं आपको बताना चाह रहा था कि जो टोटल फिगर हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से बरतानिया को मुहैया की गई। जी सर। शहजाद अकबर साहब के ट्वीट में 2 टेक्निकल चीजें हैं जो मैंने पढ़ी। पहली बात तो वो ये कह रहे हैं कि इट्स अ स्टॉप ऑफ इन्वेस्टिगेशन एंड इट्स नॉट एन एक्विटल। दे हैव डिसाइडेड टू स्टॉप द इन्वेस्टिगेशंस, तो उनकी फ्री विल है, कोई क्राइम एजेंसी किसी वक्त भी इन्वेस्टिगेशन स्टॉप कर ले तो बगैर ट्रायल के। इट्स नॉट एन एक्विटल, इट्स जस्ट अ स्टॉप ऑफ इन्वेस्टिगेशन। आप इस फर्क को कैसे डिफाइन करेंगे? सर अब देखें, ये कार्रवाई हुकूमत पाकिस्तान जिस तरह कह रही है मुतालबा वो कर सकते हैं, लेकिन नेशनल क्राइम एजेंसी पाबंद नहीं है किसी भी हुकूमत की कि उनकी दरखास्त पर कार्रवाई करे। जब से ये नया कानून बरतानिया में आया है नेशनल क्राइम एजेंसी में, और बरतानिया के अंदर ये लागू है अनएक्सप्लेन्ड वेल्थ ऑर्डर, उसके तहत ये किसी के खिलाफ भी कार्रवाई कर सकते हैं। मैं 2 मिसालें देना चाहूंगा आपको। एक तो मलिक रियाज की है, हाइड पार्क 1, जिसका बहुत सा पैसा बरतानिया ने रिकवर किया और पाकिस्तान मुंतकिल किया। उस पैसे का आगे क्या हुआ ये दूसरी तरफ ये एक और बहस है। इसके साथ एक अजरबैजान की बहुत बड़ी सियासी शख्सियत थी जिसका मिलियन ऑफ पाउंड्स हुकूमत बरतानिया ने नेशनल एक्सप्लेन्ड वेल्थ ऑर्डर के तहत रिकवर किया और उस मुल्क को वापस किया। तो ये कार्रवाई जो है वो अपने कानून के तहत उन्होंने जब तहकीकात मुकम्मल की जो 21 माह तक रही, और होता यह है कि 5 से 6 साल तक का आपका खाता देखा जाता है। 20 साल तक के अकाउंट्स की जांच पड़ताल करने के बाद अगर नेशनल क्राइम एजेंसी ये कार्रवाई जो है वो खत्म कर रहा है, और ये केस, ये जो अपनी रिपोर्ट है ये नेशनल क्राइम एजेंसी ने वेस्टमिनिस्टर कोर्ट को मुहैया की, और ये जो डिसीजन हुआ आज ये नेशनल क्राइम एजेंसी का नहीं बल्कि वेस्टमिनिस्टर कोर्ट का फैसला है इनकी बरियत का। तो इस हवाले से अब हुकूमत पाकिस्तान अगर इनसे दोबारा राब्ता करती है तो ये इसी कोर्ट का हवाला देकर किसी किस्म की भी तहकीकात से इनकार कर सकते हैं। जी नादिया, आपने कुछ पूछना है या? नहीं, इट्स वेरी क्लियर जिस तरह से उन्होंने अभी बताया कि इट्स द कोर्ट जिसने ये डिसीजन दिया है, तो हम बहुत इजीली कौसर ये कह सकते हैं ना कि there is nothing of money laundering found for Shehbaz Sharif or his son Salman, right? Absolutely, बिल्कुल ऐसे ही। बस जी, आप लोग तो सारे के सारे बिके हुए हैं। मुजम्मिल साहब तो तुसी ते मिठाई लेके आनी चाहिए थी, कोई पेड़े, लड्डू, जलेबियां, कमाल है खाली हाथ। रूमी भाई ये लाहौर हाई कोर्ट का फैसला नहीं है, वेस्टमिनिस्टर गैजेट। आपको पता ना अभी जो हमारे दोस्त ये कौसर ये अपीलेबल है पाकिस्तान? नहीं सर, इसमें किसी किस्म की अपील नहीं हो सकती। 21 माह की मेहनत है नेशनल क्राइम एजेंसी की, उनके पास सारी चीजें मौजूद हैं, उनसे लिया जा। वो ज्यादा से ज्यादा जब हमने राब्ता किया उनसे, जो हमारे सोर्सेज वहां पे थे, उन्होंने ये कहा कि इन राइटिंग कुछ अरसे में हो सकता है कि ये चीजें पब्लिश हो जाएं, बाहर आ जाएं, तो वो सारी रिपोर्ट आप देख सकेंगे। तो 21 माह अगर उन्होंने लगाए हैं सर, तो इसका मतलब है कि उन्होंने पूरी तरह इसकी तहकीक की है। जी, तहकीक तो यकीनन हुई होगी। एक सवाल बस छोटा सा मैं पूछना चाह रही थी जी। एक छोटा सा सवाल कौसर, क्या पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने, आपने कहा कि सिर्फ न्यूज़पेपर की क्लिपिंग्स भेजी थी, जाहिर है जब पाकिस्तान इनिशिएट कर रहा है आस्किंग तो उन्होंने कोई सबूत तो दिए होंगे, जैसे यहाँ पर हुकूमत कहती है ना कि खरबों रुपए की, अरबों रुपए की इन्होंने चोरी की है और दौलत लूट कर लेके गए हैं। Was there any evidence? यहाँ पे एक और हवाला दूंगा ब्रॉडशीट का, जिसमें ये कोशिश की गई कि जो फाइल, जो कावे मूसवी ने खुद इतराफ किया इस बात का कि मुझे हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सबूतों के पलंदे मेरे हवाले किए गए, और उसमें भी जो डिसीजंस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, नैब की जो इन्वेस्टिगेशंस थी, उनको दिया गया। जब वो तमाम तर चीजें, क्योंकि वो मुंसलिक करना चाहते थे
ایون فیلڈ کو براڈ شیٹ کے ساتھ جو پیسے حکومت پاکستان نے دینے تھے ان کی یہ کوشش تھی کہ کسی طریقے سے یہ ان کے حوالے کر دیا جائے. ان کو یہ کہا گیا کہ یہ حکومت پاکستان کی جائیداد ہے جو ایون فیلڈ جو پارک لین اپارٹمنٹس ہیں میاں نواز شریف کے. تو وہاں پر ان کو ردی کے ٹوکری میں پھینک دیا گیا ان تمام ثبوتوں کو جو حکومت پاکستان کی جانب سے کاوے مساوی کو دیے گئے, اور کاوے مساوی براڈ شیٹ نے وہ یہاں پہ کورٹ میں برطانوی عدل انصاف میں پیش کیے, تو وہ کسی طور بھی ان کو قبول نہیں کیا انہوں نے. پھر ساتھ ہی جب انہوں نے انہی ثبوتوں کو بنیاد بنا کر جو سمن یہاں پہ ریسیو کروانے تھے میاں نواز شریف کو, حسن کو اور حسین کو, پاکستانی ہائی کمیشن نے جب یہاں کے فورن آفس سے رابطہ کیا تو انہوں نے بھی کہا کہ یہ سیاسی نوعیت کے کیس ہیں, ہمارا ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو جو بھی ثبوت آج تک حکومت پاکستان کی جانب سے برطانیہ کو دیے گئے وہ ان کے لیے ناقابل قبول ہے. جی بہت شکریہ کوثر بھائی آپ کی تھینک یو سر کا.